एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान, मैं हूं सिद्रा इकबाल और सबसे पहले जी आज बात करेंगे पीएसएल के फाइनल्स की, जिसका था सबको बेसब्री से इंतजार। अच्छा, पर्सनली बिफोर द वीकेंड बिगैन आई वाज इन मुल्तान, तो पता नहीं क्यों मुझे लग रहा था कि मेरी एक खास एसोसिएशन हो गई थी और मैं सपोर्ट कर रही थी मुल्तान सुल्तान को, और दूसरी तरफ जी लाहौर कलंदर के लोग बेचैनी से इस फाइनल का इंतजार कर रहे थे। एक तो एक होम ग्राउंड की बात ही अलग होती है। इमेजिन करें जी कि लाहौर में फाइनल हो और लाहौर कलंदर यानी एक मौजज़े से कम नहीं है कि फाइनल में भी पहुंचा हुआ हो। एंड खैर अब ये बातें नहीं करनी चाहिए क्योंकि लाहौर कलंदर पीएसएल जीत भी गया है। सबसे पहले दिखाते हैं जी कल के शानदार मैच के बारे में आपको ये रिपोर्ट। कलंदरों ने सुल्तानों का ताज छीन लिया। पाकिस्तान सुपर लीग का टाइटल पहली बार लाहौर के नाम। कजाफी स्टेडियम में लाहौर को आगाज में मुश्किल पेश आई। 3 खिलाड़ी जल्द पवेलियन लौट गए। फिर मोहम्मद हफीज ने काउंटर अटैक किया। 46 गेंदों पर 69 रन दाग दिए। फील्डर आ रहे हैं लेकिन देखते रह जाएंगे। ब्रूक ने 22 गेंदों पर 41 रन की फेंटी लगाई। डेविड वीजा ने 8 गेंदों पर 28 रन का हिस्सा डाला। आखिरी 5 ओवर्स में 77 रन बने। टोटल 5 विकेटों पर 180 तक पहुंच गया। ताको में मुल्तान के बल्लेबाज जल्दबाजी में नजर आए। रिजवान और शान बड़ी इनिंग्स खेलने में नाकाम। बॉलर्स के सामने मिडिल ओवर की सिट्टी ही गुम रही। मोहम्मद हफीज और जमान ने 2 शिकार किए। शाहीन अफरीदी ने भी 3 को ठिकाने लगाया। मुल्तान की टीम 138 पर ढेर हुई। जी जनाब, ये खुशी दीदनी थी। पीएसएल पहली दफा लाहौर कलंदर से अपने नाम किया है एंड दिस इज एब्सोल्युटली अ सरप्राइज, अ बिग मिरेकल फॉर अ लॉट ऑफ पीपल। लोग कहते हैं खुशी के मारे कहीं हमें कुछ हो ना जाए। लेकिन बहरहाल जी दुनिया की दूसरी तरफ अगर हम नजर डालते हैं तो काफी तशवीशनाक और संजीदा खबरें भी हमें नजर आएंगी। जिस तरह के पहली दफा है कि पूरी दुनिया शायद ये सोचने पर मजबूर है कि क्या यूक्रेन और रशिया का तनाजा तीसरी जंग अजीम में तब्दील हो सकता है। लेकिन उससे भी ज्यादा तशवीशनाक है कि द वे द मीडिया इज कवरिंग इट। लोग कह रहे हैं कि बाकायदा जो यानी ये बात ढकी छुपी नहीं है कि पूरे वेस्ट की, अमेरिका की जो सिंपथीज है वो यूक्रेन के साथ हैं। कितना वो यूक्रेन के साथ है और कितना ये सिर्फ और सिर्फ रशिया की मुखालफत में या उसकी दुश्मनी में हो रहा है, दैट वी लीव टू योर डिस्क्रेशन। लेकिन मोर इम्पोर्टेंटली कल मैंने पर्सनली भी ट्वीट एक किया था जिसमें सीबीसी की मैंने एक खबर और एक उनका अंदाज, एक रिपोर्ट को कवर किया था। आपको ये जानकर हैरत होगी जिस तरह हम बात कर रहे हैं कि जो तशवीशनाक सूरत हाल है इस वक्त, जो यूक्रेन में फंसे हुए पाकिस्तानी स्टूडेंट्स हैं उनको निकालने की कोशिशें जारी हैं। इंडिया से जो स्टूडेंट्स हैं उनको निकाला जा रहा है, बल्कि जो लोकल आबादी भी है आप उनको देखें कि उनके बड़े बड़े शहरों को वो फ्ली करके इस वक्त वहां से इनखला हो रहा है और यूरोप के दूसरे ममालिक और शहरों की तरफ वो रुख कर रहे हैं। तशवीशनाक बात यह है कि जब इस ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस के बारे में वहां के लोकल रिपोर्टर्स से पूछा गया और कहा गया कि क्या इस बारे में यूरोप में तशवीश पाई जाती है कि एक बहुत बड़ा रेफ्यूजीज का बोझ आने वाला है, एक ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस डेवलप हो रहा है। सो रिलेटिवली सिविलाइज्ड, रिलेटिवली यूरोपियन का लफ्ज इस्तेमाल किया गया यूक्रेन के लिए। लाइक दिस इज कैजुअल रेसिज्म। कहा जा रहा है कि जी इराक और अफगानिस्तान बहुत मुख्तलिफ हैं, उनकी एक बड़ी कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन है, मुमकिना तौर पर ये लोग दहशतगर्द हो सकते हैं। तो इनका जब इनखला होता है और ये महाजरीन की सूरत में, रेफ्यूजीज की सूरत में आते हैं तो यूरोप को बड़ी तशवीश है जी, इनको नहीं ले सकते।
सकते, लेकिन ऑन दी अदर हैंड यूक्रेन के लिए तो जी एक सिंपैथी ऑलरेडी मौजूद है और ये बड़े हाईली क्वालिफाइड लोग हैं, इनमें से बड़े लोग फाल साबित हो सकते हैं सोसाइटी के लिए. तो ये एक बड़ी तशवीश की बात है, इस पर जरूर बात करना चाहेंगे. लेकिन ये तनाज़ा किस तरह बढ़ रहा है. यूक्रेन ने इस वक्त समझा जा रहा था कि बेलारूस में एक डायलॉग का राउंड शुरू होगा, लेकिन इस पे रशिया की भी रिजर्वेशंस हैं. इसके अलावा यूक्रेन की खुद की भी, ज़ेलेंस्की जो इनके सदर हैं उनकी भी कुछ रिजर्वेशंस है. सबसे पहले इस बारे में आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं. हमारे साथ मौजूद होंगे एम्बेसडर जमील, उनसे इस बारे में गुफ्तगू भी करेंगे. लेट्स टेक अ लुक. रूस ने यूक्रेन के दारुल हुकूमत कीव पर कब्जे के लिए दबाव बढ़ा दिया. कीव के मज़ाफ़ाती इलाके बूचा में शदीद लड़ाई हो रही है. कीव में कर्फ्यू नाफिज है और किसी को भी बाहर निकलने की इजाजत नहीं. कीव के मेयर के मुताबिक शहर में रूसी फौज मौजूद नहीं. रूसी रॉकेट हमले में कीव में एक ऑयल डिपो तबाह होने से आग लग गई और जहरीली गैस का इखराज शुरू हो गया. रूसी सदर ने अपने एटमी दिफाई फोर्सेस को अलर्ट रहने का हुक्म दे दिया है. यूक्रेन ने रूसी फौज के जेरे कब्जा शहर खार्किव का दोबारा कंट्रोल हासिल करने का दावा किया है. जी जनाब, ये सूरत हाल है जब हम देख रहे हैं कि मुख्तलिफ इलाकों पे बमबारी जारी है और कहा जा रहा है कि ज्यादातर इलाका और बड़े शहर रशिया के कब्जे में हैं इस वक्त और वहां से उनकी फौजें. और एक मैं देख रही थी, एक रिपोर्ट ये भी आ रही थी कि यूक्रेन और रशिया की फौजी सलाहियत का आपस में मुआवजा किया जा रहा था. वेरी वेरी अनफॉर्चुनेट डेवलपमेंट ऑफ इवेंट्स. हमारे साथ मौजूद है एम्बेसडर जमील अहमद, उनसे पूछते हैं कि दुनिया के मामलात और खुसूसन यूरोप के मामलात किस करवट बैठ रहे हैं. अस्सलाम वालेकुम एम्बेसडर जमील. वालेकुम अस्सलाम, सुबह बखैर. सर, सबसे पहले मैं चाहूंगी आप ये कैजुअल रेसिज्म की बात जरूर करें कि जिस तरह इसको कवरेज दी जा रही है, ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस को ये नाम दिया जा रहा है कि ज्यादातर के साथ सिंपैथीज यूरोप की शामिल हैं क्योंकि वो रिलेटिवली सिविलाइज्ड है और रिलेटिवली यूरोपियन है. इस पे आप क्या कहेंगे? नहीं, वो तो जो इस वक्त सब बंदियां हुई हैं खासतौर पे नेटो ममालिक और तकरीबन तमाम वेस्ट की, वो यही है कि सिंपैथीज सारी के सारी यूक्रेन के साथ जा रही है. तो उस अंदाज में तो ये एक जो रेसिज्म आपको नजर आ रहा है, इसकी थोड़ी सी हिस्ट्री भी है. 1625 में ये दारुल खिलाफा था रूस का और यहाँ के लोग यकीनन पूरे ईस्टर्न यूरोप में ज्यादा पढ़े लिखे, ज्यादा हुनरमंद वो भी रही है. ये भी दुरुस्त है बात, लेकिन इस वक्त जिस तनाजुर में ये बात हो रही है वो सिंपैथीज एक एज अ ब्लॉक सिंपैथीज बनाई जा रही है अमेरिका और उसके तमाम एलाइज मिलके. तो उस लिहाज से तकरीबन 400,000 यानी कि 4 लाख रिफ्यूजीज तो क्रॉस कर चुके हैं बॉर्डर. और अगर ये सिलसिला जिस तरह एस्केलेट हो रहा है, महसूस होता है कि मजीद इसमें डबल क्या ट्रिपल भी हो सकता है अगले 2-3-4 दिनों में, क्योंकि पुतिन ने अलर्ट कर दिया है अपने न्यूक्लियर मैकेनिज्म को और जिस पर कि काफी तशवीश पाई जाती है. यहाँ तक कि कुछ थिंक टैंक्स इंडिपेंडेंट्स वो भी कह रहे हैं कि ठीक है न्यूक्लियर वॉर के तो चांसेस कम है और मैं भी यही समझता हूँ, लेकिन एक्सीडेंटल ट्रिगर ऑफ करने का चांसेस ज्यादा हैं. तो उस लिहाज से लोगों की नकल मुकानी, मुझे एतवाल है कि जो आपका सवाल है इसमें सिलेक्टिव रेसिज्म की, तो उसमें ये अगर मिलियन भी हो जाए, ये पाकिस्तान तो नहीं है कि यहाँ 3 मिलियन आ जाए और कोई पूछे ना, वो उनको पूरा यूरोप अपने गले से लगा के रखेगा. क्योंकि जो इस वक्त सख्तबंदी हो चुकी है रशिया और उसके अलावा बाकी पूरे वेस्ट की, तो उसमें ये सिलसिला जारी नजर आता है. एम्बेसडर साहब के ये जो आपने जिस तशवीश की तरफ इशारा किया, लोगों ने इसके ऊपर कई मीम्स भी बनाए हैं कि अभी तक यूरोपियन यूनियन ने जो अपना पॉलिटिकल वेटेज, जो अपने सफबंदी के बाद जो अपने जराए हैं, उसमें सिर्फ और सिर्फ बात की जा रही है रशिया पे सैंक्शंस लगाने की, इकोनॉमिक एंड अदर सैंक्शंस. लेकिन क्या यूक्रेन की लड़ाई में नेटो अफवाज और यूरोप उस तरह साथ देगा जैसे कि यूक्रेन की शायद इस वक्त जरूरत है? नहीं, अब वो मेरा ख्याल है कि हद क्रॉस हो गई है. अब अगर उन्होंने साथ दिया तो फिर रूस महसूस हो रहा है कि उसने सारी तैयारी की हुई है. और उससे ज्यादा खतरनाक बात और क्या हो सकती है कि क्यूबा के बाद पहली मर्तबा ऐसी सूरत हाल आई है जो कि सरबराह
خود اس نے الرٹ کر دیا ہے نیوکلیئر سسٹم کو. اور دوسری طرف سے نیٹو کہتا ہے کہ ہم نے 100 جیٹس طیارے تیار رکھے ہوئے ہیں ڈپلائمنٹ کے لیے, 120 ہم نے بحری جہاز کو الرٹ کیا ہوا ہے بالکل. اور ایسی صورت میں جب اتنی زیادہ بیان بازی ہو رہی ہے شدت کی اور کوئی ہیڈ آف اسٹیٹس کر رہے ہیں تو اس میں تو ظاہر تشویش کی بات ہے. اور اینی تھنگ کین ٹریگر آف ایسی صورتحال میں, اور مس کیلکولیشن کسی وقت بھی ہو سکتی ہے. لیکن ابھی آج جو نیگوسیشن چل رہی ہے اس سے مجھے تو امید نہیں ہے, کیونکہ کنڈیشنز دونوں سائڈ سے جو اس وقت بیلاروس کے بارڈر اور یوکرین کے بارڈر پہ اس وقت چل رہی ہے اس میں امید بہت کم دیکھی جا رہی ہے. کیونکہ جس حساب سے آپ کس حد تک بلیم کریں گے رشیا کو فار اسٹرانگ آرمنگ دا سچویشن؟ آپ کو لگتا ہے کہ وہ اپنی حد سے تجاوز کر رہا ہے؟ کیونکہ سوال یہ ہے اس وقت تک لوگوں کو شاید یہ خدشہ تھا کہ وہ یوکرین کو دوبارہ رشیا میں ضم کرنا چاہتے ہیں, کوئی USSR کا خواب ہے پوتن کا جو وہ دیکھ رہے ہیں. لیکن رشیا ہیز بین ویری کلیئر کہ ان کو لگتا ہے کہ یوکرین ایک ہاسٹائل ٹیریٹری ٹورڈز رشیا بن رہی ہے, اینڈ دے وڈ لائک اے مور پرو رشین اپروچ فرام دا گورنمنٹ اوور دیر. تو وہ شاید صرف زیلنسکی کی حکومت کو ہٹانا چاہتے ہیں. آپ اس کو کیسے ریڈ کر رہے ہیں امبیسڈر صاحب؟ جو اس کے اسباب ہیں آپ نے پہلے تو پوچھا کہ اس کی کیا جسٹیفیکیشن ہو سکتی ہے, اور دوسرا یہ ہے کہ اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ روس سمجھ رہا تھا کہ بالکل اس کو واک اوور مل جائے گا اور اس کو ریزسٹنس نہیں ملے گی, جس طرح کی روس کی تیاری تھی اور جس طرح روس کے وہاں اپنے جو فیور والی آبادی ہے اس نے روس کو یقیناً ان کے ساتھ نہ صرف لیننگ تھی بلکہ ان کو انوائٹ بھی کر رہے تھے, اور دو ان کے علاقے تو ویسے بھی روس نے ایکسپٹ کر لیے اور اپنے ڈپلومیٹک ریلیشنز بھی کر لیا. اور ساتھ ساتھ جو دعوے آ رہے ہیں خطرناک, میں آتا ہوں کہ اس کی کیا جسٹیفیکیشن ہے, 1 منٹ لوں گا اس پہ میں. تو 4300 جو ہے وہ کہہ رہے ہیں, دعویٰ کر رہے ہیں یوکرینی کہ ہم نے روسی فوجی مار دی ہیں. میں آپ کی ٹینشن کی بات کر رہا تھا, اس تناظر میں بات کر رہا ہوں. 27 جنگی جہاز گرا لیے انہوں نے, 706 ٹرک ان کے تباہ کر دیے ہیں, اسی طرح 140 ٹینک. تو اگر ایسی صورتحال ہے تو ٹینشن بڑھے گی. اب آ جاتے ہیں جسٹیفیکیشن پہ. انٹرنیشنل قانون کے مطابق اگر سنگل زاویے سے دیکھا جائے تو یقیناً یہ نیشنل ان کی ٹیریٹوریل انٹیگریٹی اور ساورنٹی کے خلاف ہے. اس کا آرٹیکل اس میں 51 دیا ہوا ہے یونائٹڈ نیشن چارٹر میں, اور اسی کو چائنا نے بھی ریپیٹ کیا ہے کل جب ابسٹین کیا ہے وہاں سیکورٹی کونسل سے, تو اس کا حوالہ دیا ہے انہوں نے. خیر یہ تو بات رہی اس کی, لیکن اس کی دوسری بات آپ دیکھیں کہ جب 1991 میں ایک ایکارڈ ہوا تھا تو یہ بالکل واضح طور پر فیصلہ ہوا تھا کہ نیٹو میں یہ ایسٹرن یورپین کنٹریز کو شامل نہیں کیا جائے گا, اور ریڈ لائن ڈرا کر لی تھی روس نے کہ ہمارے دہلیز پر آ کے آپ میزائل نصب کرنا نہ شروع کرو, اور کافی پہلے سے 1914 سے وہ کر رہے تھے. لیکن ایک نہ مانی گئی روس کی, تو روس کے پاس اپنے نیشنل سیکیورٹی کو بچانے کے لیے اور کوئی راستہ نہیں تھا, کیونکہ لتھوینیا میں آ چکے تھے, اسٹونیا میں آ چکے تھے اور لٹویا میں آ چکے تھے. ایک حد تک آپ سمجھتے ہیں کہ شاید روس کی یہ اقدامات جسٹیفائڈ ہیں؟ نہیں, یہ تو اس کی ہسٹوریکل پرسپیکٹو میں دیکھا جائے تو ہر ملک کو اپنے نیشنل سیکیورٹی, یہی چائنا میں نے بھی بات کی ہے, اس لحاظ سے یس اس لحاظ سے روس کے پاس کوئی چارہ نہیں بچا تھا. اور اگر ہم اسی تناظر میں دیکھتے ہیں تو یہ تو نیکسٹ ڈور نیبرز کی امبیسڈر صاحب یہاں پہ بات کی جا رہی ہے. امریکہ نے یہی جواز عراق کے خلاف اور افغانستان کے خلاف بھی استعمال کیا تھا, اینڈ اس کی کافی پریسیڈنس دنیا میں ملتی ہے. بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ موجود ہونے کے لیے. لیکن بہرحال جی ایک تشویشناک صورتحال ہے, جس طرح کے امبیسڈر صاحب نے بھی کہا کہ گفتگو سے اور جو اس وقت مکالمہ ہو رہا ہے اس سے شاید کوئی حل نظر نہیں آ رہا نکلتا ہوا. سو لیٹس سی ہاؤ the situation develops. ہم آپ کو اس پہ اپڈیٹڈ رکھیں گے. ابھی لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک اینڈ ویل بی رائٹ بیک. السلام علیکم اینڈ اے ویری وارم ویلکم. آپ دیکھ رہے ہیں آج پاکستان, میں ہوں سدرا اقبال. اور سب سے پہلے جی جس طرح کہ پہلی دفعہ ہے کہ پوری دنیا شاید یہ سوچنے پہ مجبور ہے کہ کیا یوکرین اور رشیا کا تنازع
तीसरी जंग अजीम में तब्दील हो सकता है। लेकिन उससे भी ज्यादा तशवीशनाक है कि द वे द मीडिया इज कवरिंग इट। लोग कह रहे हैं कि बाकायदा जो यानी ये बात ढकी छुपी नहीं है कि पूरे वेस्ट की, अमेरिका की जो सिंपथीज है वो यूक्रेन के साथ हैं। कितना वो यूक्रेन के साथ है और कितना ये सिर्फ और सिर्फ रशिया की मुखालफत में या उसकी दुश्मनी में हो रहा है, दैट वी लीव टू योर डिस्क्रेशन। लेकिन मोर इम्पोर्टेंटली कल मैंने पर्सनली भी ट्वीट एक किया था जिसमें सीबीसी की मैंने एक खबर और एक उनका अंदाज, एक रिपोर्ट को कवर किया था। आपको ये जानकर हैरत होगी जिस तरह हम बात कर रहे हैं कि जो तशवीशनाक सूरत हाल है इस वक्त, जो यूक्रेन में फंसे हुए पाकिस्तानी स्टूडेंट्स हैं उनको निकालने की कोशिशें जारी हैं, इंडिया से जो स्टूडेंट्स हैं उनको निकाला जा रहा है, बल्कि जो लोकल आबादी भी है आप उनको देखें कि उनके बड़े बड़े शहरों को वो फ्ली करके इस वक्त वहां से इनखला हो रहा है और यूरोप के दूसरे ममालिक और शहरों की तरफ वो रुख कर रहे हैं। तशवीशनाक बात यह है कि जब इस ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस के बारे में वहां के लोकल रिपोर्टर्स से पूछा गया और कहा गया कि क्या इस बारे में यूरोप में तशवीश पाई जाती है कि एक बहुत बड़ा रेफ्यूजीज का बोझ आने वाला है, एक ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस डेवलप हो रहा है। सो रिलेटिवली सिविलाइज्ड, रिलेटिवली यूरोपियन का लफ्ज इस्तेमाल किया गया यूक्रेन के लिए। लाइक दिस इज कैजुअल रेसिज्म। कहा जा रहा है कि जी इराक और अफगानिस्तान बहुत मुख्तलिफ हैं, उनकी एक बड़ी कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन है, मुमकिना तौर पे ये लोग दहशतगर्द हो सकते हैं, तो इनका जब इनखला होता है और ये महाजरीन की सूरत में, रेफ्यूजीज की सूरत में आते हैं तो यूरोप को बड़ी तशवीश है जी, इनको नहीं ले सकते। लेकिन ऑन दी अदर हैंड यूक्रेन के लिए तो जी एक सिंपैथी ऑलरेडी मौजूद है और ये बड़े हाईली क्वालिफाइड लोग हैं, इनमें से बड़े लोग फाल साबित हो सकते हैं सोसाइटी के लिए। तो ये एक बड़ी तशवीश की बात है, इस पर जरूर बात करना चाहेंगे। लेकिन ये तनाज़ा किस तरह बढ़ रहा है, यूक्रेन ने इस वक्त समझा जा रहा था कि बेलारूस में एक डायलॉग का राउंड शुरू होगा, लेकिन इस पे रशिया की भी रिजर्वेशंस है। इसके अलावा यूक्रेन की खुद की भी, ज़ेलेंस्की जो इनके सदर हैं उनकी भी कुछ रिजर्वेशंस है। सबसे पहले इस बारे में आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं। हमारे साथ मौजूद होंगे एम्बेसडर जमील, उनसे इस बारे में गुफ्तगू भी करेंगे। लेट्स टेक अ लुक। रूस ने यूक्रेन के दारुल हुकूमत कीव पर कब्जे के लिए दबाव बढ़ा दिया। कीव के मज़ाफ़ाती इलाके बूचा में शदीद लड़ाई हो रही है। कीव में कर्फ्यू नाफिज है और किसी को भी बाहर निकलने की इजाजत नहीं। कीव के मेयर के मुताबिक शहर में रूसी फौज मौजूद नहीं। रूसी रॉकेट हमले में कीव में एक ऑयल डिपो तबाह होने से आग लग गई और जहरीली गैस का इखराज शुरू हो गया। रूसी सदर ने अपने एटमी दिफाई फोर्सेस को अलर्ट रहने का हुक्म दे दिया है। यूक्रेन ने रूसी फौज के जेरे कब्जा शहर खार्किव का दोबारा कंट्रोल हासिल करने का दावा किया है। जी जनाब, ये सूरत हाल है जब हम देख रहे हैं कि मुख्तलिफ इलाकों पे बमबारी जारी है और कहा जा रहा है कि ज्यादातर इलाका और बड़े शहर रशिया के कब्जे में हैं इस वक्त और वहां से उनकी फौजें। और एक मैं देख रही थी, एक रिपोर्ट ये भी आ रही थी कि यूक्रेन और रशिया की फौजी सलाहियत का आपस में मुआवजा किया जा रहा था। वेरी वेरी अनफॉर्चुनेट डेवलपमेंट ऑफ इवेंट्स। हमारे साथ मौजूद है एम्बेसडर जमील अहमद, उनसे पूछते हैं कि दुनिया के मामलात और खुसूसन यूरोप के मामलात किस करवट बैठ रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम एम्बेसडर जमील। वालेकुम अस्सलाम, सबा बखैर। सर, सबसे पहले मैं चाहूंगी आप ये कैजुअल रेसिज्म की बात जरूर करें कि जिस तरह इसको कवरेज दी जा रही है, ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस को ये नाम दिया जा रहा है कि ज्यादातर के साथ सिंपथीज यूरोप की शामिल हैं क्योंकि वो रिलेटिवली सिविलाइज्ड है और रिलेटिवली यूरोपियन है। इस पे आप क्या कहेंगे? नहीं, वो तो जो इस वक्त सख्तबंदियां हुई हैं खासतौर पे नेटो ममालिक और तकरीबन तमाम वेस्ट की, वो यही है कि सिंपैथीज सारी के सारी यूक्रेन के साथ जा रही है। तो उस अंदाज में तो ये एक जो रेसिज्म आपको नजर आ रहा है, इसकी थोड़ी सी हिस्ट्री भी है। 1625 में ये दारुल खुलाफा था रूस का, और यहाँ के लोग यकीनन पूरे ईस्टर्न यूरोप में ज्यादा पढ़े लिखे, ज्यादा हुनरमंद वो भी रही है। ये भी दुरुस्त है बात, लेकिन इस वक्त जिस तनाजुर में ये बात हो रही है वो सिंपैथीज एक एज अ ब्लॉक सिंपैथीज बनाई जा रही है अमेरिका और उसके तमाम एलाइज मिल के। तो उस लिहाज से तकरीबन 400,000 यानी कि 4 लाख रेफ्यूजीज तो क्रॉस कर चुके हैं बॉर्डर। और अगर ये सिलसिला जिस तरह एस्केलेट हो रहा है, महसूस होता है कि मजीद इसमें डबल क्या ट्रिपल भी हो सकता है अगले 2-3-4 दिनों में, क्योंकि पुतिन ने अलर्ट कर दिया है अपने न्यूक्लियर मैकेनिज्म को, और जिस पर कि काफी तशवीश पाई जाती है। यहाँ तक कि कुछ थिंक टैंक्स इंडिपेंडेंट्स वो भी कह रहे हैं कि ठीक है, न्यूक्लियर वॉर के तो चांसेस कम है और मैं भी यही समझता हूं, लेकिन एक्सीडेंटल ट्रिगर ऑफ करने का
چانسز زیادہ ہیں. تو اس لحاظ سے لوگوں کی نقل مکانی مجھے اعتماد ہے کہ جو آپ کا سوال ہے اس میں سلیکٹو ریسزم کی, تو اس میں یہ اگر ملین بھی ہو جائے, یہ پاکستان تو نہیں ہے کہ یہاں 3 ملین آ جائیں اور کوئی پوچھے نہ, وہ ان کو پورا یورپ اپنے گلے سے لگا کے رکھے گا, کیونکہ جو اس وقت سخت بندی ہو چکی ہے رشیا اور اس کے علاوہ باقی پورے ویسٹ کی, تو اس میں یہ سلسلہ جاری نظر آتا ہے. ایمبیسڈر صاحب کے یہ جو آپ نے جس تشویش کی طرف اشارہ کیا, لوگوں نے اس کے اوپر کئی میمز بھی بنائی ہیں کہ ابھی تک یورپین یونین نے جو اپنا پولیٹیکل ویٹیج, جو اپنے صف بندی کے بعد جو اپنے ذرائع ہیں, اس میں صرف اور صرف بات کی جا رہی ہے رشیا پہ سینکشنز لگانے کی, اکنامک اینڈ ادر سینکشنز. لیکن کیا یوکرین کی لڑائی میں نیٹو افواج اور یورپ اس طرح ساتھ دے گا جیسے کہ یوکرین کی شاید اس وقت ضرورت ہے؟ نہیں, اب وہ میرا خیال ہے کہ حد کراس ہو گئی ہے. اب اگر انہوں نے ساتھ دیا تو پھر روس محسوس ہو رہا ہے کہ اس نے ساری تیاری کی ہوئی ہے, اور اس سے زیادہ خطرناک بات اور کیا ہو سکتی ہے کہ کیوبا کے بعد پہلی مرتبہ ایسی صورتحال آئی ہے جو کہ سربراہ خود اس نے الرٹ کر دیا ہے نیوکلیر سسٹم کو, اور دوسری طرف سے نیٹو کہتا ہے کہ ہم نے 100 جیٹس طیارے تیار رکھے ہوئے ہیں ڈپلائمنٹ کے لیے, 120 ہم نے بحری جہاز کو الرٹ کیا ہوا ہے بالکل. اور ایسی صورت میں جب اتنی زیادہ بیان بازی ہو رہی ہے شدت کی اور کوئی ہیڈ آف اسٹیٹس کر رہے ہیں, تو اس میں تو ظاہر تشویش کی بات ہے, اور اینی تھنگ کین ٹریگر آف ایسی صورتحال میں, اور مس کیلکولیشن کسی وقت بھی ہو سکتی ہے. لیکن ابھی آج جو نیگوسیشن چل رہی ہے اس سے مجھے تو امید نہیں ہے, کیونکہ کنڈیشنز دونوں سائڈ سے جو اس وقت بیلاروس کے بارڈر اور یوکرین کے بارڈر پہ اس وقت چل رہی ہے, اس میں امید بہت کم دیکھی جا رہی ہے. کیونکہ جس حساب سے آپ کس حد تک بلیم کریں گے رشیا کو فار اسٹرانگ آرمنگ دا سچویشن؟ آپ کو لگتا ہے کہ وہ اپنی حد سے تجاوز کر رہا ہے؟ کیونکہ سوال یہ ہے اس وقت تک لوگوں کو شاید یہ خدشہ تھا کہ وہ یوکرین کو دوبارہ رشیا میں ضم کرنا چاہتے ہیں, کوئی USSR کا خواب ہے پوتن کا جو وہ دیکھ رہے ہیں, لیکن رشیا ہیز بین ویری کلیئر کہ ان کو لگتا ہے کہ یوکرین ایک ہاسٹائل ٹیریٹری ٹورڈز رشیا بن رہی ہے, اینڈ دے وڈ لائک اے مور پرو رشین اپروچ فرام دا گورنمنٹ اوور دیئر. تو وہ شاید صرف زیلنسکی کی حکومت کو ہٹانا چاہتے ہیں. آپ اس کو کیسے ریڈ کر رہے ہیں ایمبیسڈر صاحب؟ جو اس کے اسباب ہیں, آپ نے پہلے تو پوچھا کہ اس کی کیا جسٹیفیکیشن ہو سکتی ہے, اور دوسرا یہ ہے کہ اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ روس سمجھ رہا تھا کہ بالکل اس کو واک اوور مل جائے گا اور اس کو ریزسٹنس نہیں ملے گی, جس طرح کی روس کی تیاری تھی, اور جس طرح روس کے وہاں اپنے جو فیور والی آبادی ہے اس نے روس کو یقیناً ان کے ساتھ نہ صرف لیننگ تھی بلکہ ان کو انوائٹ بھی کر رہے تھے, اور 2 ان کے علاقے تو ویسے بھی روس نے ایکسپٹ کر لیے اور اپنے ڈپلومیٹک ریلیشنز بھی کر لیا. اور ساتھ ساتھ جو دعوے آ رہے ہیں خطرناک, میں آتا ہوں کہ اس کی کیا جسٹیفیکیشن ہے, 1 منٹ لوں گا اس پہ میں. تو 4300 جو ہے وہ کہہ رہے ہیں, دعویٰ کر رہے ہیں یوکرینی کہ ہم نے روسی فوجی مار دی ہیں. میں آپ کی ٹینشن کی بات کر رہا تھا, اس تناظر میں بات کر رہا ہوں. 27 جنگی جہاز گرا لیے انہوں نے, 706 ٹرک ان کے تباہ کر دیے ہیں, اسی طرح 140 ٹینک. تو اگر ایسی صورتحال ہے تو ٹینشن بڑھے گی. اب آ جاتے ہیں جسٹیفیکیشن پہ. انٹرنیشنل قانون کے مطابق اگر سنگل زاویے سے دیکھا جائے تو یقیناً یہ نیشنل ان کی ٹیریٹوریل انٹیگریٹی اور ساورنٹی کے خلاف ہے. اس کا آرٹیکل اس میں 51 دیا ہوا ہے یونائٹڈ نیشن چارٹر میں, اور اسی کو چائنا نے بھی ریپیٹ کیا ہے کل جب ابسٹین کیا ہے وہاں سیکورٹی کاؤنسل سے, تو اس کا حوالہ دیا ہے انہوں نے. خیر یہ تو بات رہی اس کی, لیکن اس کی دوسری بات آپ دیکھیں کہ جب 1991 میں ایک ایکارڈ ہوا تھا تو یہ بالکل واضح طور پر فیصلہ ہوا تھا کہ نیٹو میں یہ ایسٹرن کنٹریز کو, ایسٹرن یورپین کنٹریز کو شامل نہیں کیا جائے گا, اور ریڈ لائن ڈرا کر لی تھی روس نے کہ ہمارے دہلیز پر آ کے آپ میزائل نصب کرنا نہ شروع کرو, اور کافی پہلے سے 1914 سے وہ کر رہے تھے. لیکن ایک نہ مانی گئی روس کی, تو روس کے پاس اپنے نیشنل سیکیورٹی کو بچانے کے لیے اور کوئی راستہ نہیں تھا, کیونکہ اسپینیا میں آ چکے تھے, اسٹونیا میں آ چکے تھے, اور لٹویا میں آ چکے تھے. ایک حد تک آپ سمجھتے ہیں کہ شاید روس کے یہ اقدامات جسٹیفائڈ ہیں؟ نہیں, یہ تو اس کی ہسٹوریکل پرسپیکٹو میں دیکھا جائے تو ہر ملک کو اپنے نیشنل سیکیورٹی, یہی چائنا میں نے بھی بات کی ہے, اس لحاظ سے یس اس لحاظ سے روس کے پاس کوئی چارہ نہیں بچا تھا. اور اگر ہم اسی تناظر میں دیکھتے ہیں تو یہ تو نیکسٹ ڈور نیبرز کی ایمبیسڈر صاحب یہاں پہ بات کی جا رہی ہے. امریکہ نے یہی جواز عراق کے خلاف اور افغانستان کے خلاف بھی استعمال کیا تھا, اینڈ اس کی کافی پریسیڈنس دنیا میں ملتی ہے. بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ موجود ہونے کے لیے. لیکن بہرحال جی ایک تشویشناک صورتحال ہے, جس طرح کے ایمبیسڈر صاحب نے بھی کہا کہ گفتگو سے اور جو اس وقت مکالمہ ہو رہا ہے اس سے شاید کوئی حل نظر نہیں آ رہا نکلتا ہوا. سو لیٹس سی ہاؤ
سچویشن ڈیولپس ہم آپ کو اس پہ اپڈیٹڈ رکھیں گے. ابھی لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک اینڈ ویل بی رائٹ بیک.